वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है। सितंबर का महीना शुरू हो चुका हुआ है और हम लियो, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए करियर और रिलेशनशिप के हवाले से देखेंगे कि क्या सिचुएशन है इस महीने में। रीडिंग्स जो हैं ये जनरल होती हैं, तो हो सकता है कि आपसे फुली रेजोनेट ना करें। पर्सनल रीडिंग के लिए आप नीचे दिए गए हुए नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। रीडिंग को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अच्छा जी, सबसे पहले देखते हैं रिलेशनशिप। मेरे पास एडवाइस के कार्ड्स भी मौजूद हैं। सबसे पहले देखते हैं जी रिलेशनशिप में मामलात जो हैं वो काफ़ी उलझे हुए हैं और ये पिछले 2 महीने के दौरान हुआ मसला हो सकता है कि एक पर्सनालिटी जो कि या एक पर्सन जो कि आपकी ज़िंदगी में मौजूद है, जो कि जिसकी बहुत ज़्यादा वर्थ है, जिसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू है और आपको ख़ुद भी उसकी वैल्यू और वर्थ का अंदाज़ा है। आप ऑलरेडी उसको उसकी वैल्यू से बहुत कम दे रहे थे। रिलेशनशिप के अंदर आप उस पर्सन को बहुत कम दे रहे थे, लेकिन उसके बाद हुआ ये कि जैसे कि मैंने कहा कि 2 महीने का टाइम इम्पॉर्टेंट हो सकता है। कम्युनिकेशन कम से कमतर होता चला गया, या आपने बात करना बंद कर दी, या आपने उनकी बात का जवाब देना बंद कर दिया। और फिर पिछला महीना ख़ास तौर पे अगर आप लियो असेंडेंट हैं तो पिछला महीना जो कि जब सन जो है वो आपके 12th हाउस में से गुज़र रहा था, तो इस बात का बहुत इम्कान है कि आप दोनों की आपस में शदीद लड़ाई हो गई हो, बहस हुई हो, झगड़ा हुआ हो। जो भी बात हुई है वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि अब आपके लिए वो सिचुएशन हैंडल करना मुश्किल हुआ है और एक शदीद एंग्जाइटी से भरी हुई कैफियत जो है वो 9 ऑफ सोर्ड्स के साथ यहाँ पे नज़र आ रही है। मसला इसके अंदर ये है कि आप ये समझते हैं कि ये सिचुएशन टोटली स्टक है और इसमें से निकलने का कोई रास्ता नहीं है। ये चीज़ें ठीक नहीं हो सकती हैं, ये कैसे ठीक होंगी और मुझे क्या करना चाहिए और मैं कुछ भी करने की पोजीशन में नहीं हूँ। ये सब वो थॉट्स हैं जो कि हो सकता है कि पिछले महीने में भी और इस महीने भी आपके जहन में रहें। हालांकि इसमें समझने की बात जो है, अच्छा इसमें एक मसला इस टाइम पे 2 मसाइल हैं बेसिकली। एक जुपिटर का मसला है, वो भी यहाँ पे प्रोमिनेंटली नज़र आ रहा है, और एक सैटर्न का मसला है जो कि अगर आप लियो असेंडेंट हैं तो आपके 7th हाउस का लॉर्ड है। तो चूँकि उसकी प्लेसमेंट ख़राब है तो इस बात का भी इम्कान है कि इसलिए भी आप जो है वो अपने आप को रिलेशनशिप के हवाले से इतना कॉन्फिडेंट फ़ील नहीं कर रहे, क्योंकि सैटर्न की पोजीशन जो है वो ऐसी है जो कि आपके दिल में, आपके जहन में बेचैनी, कमज़ोरी और फिर एक ख़ौफ जो है, या अपने आप को बंधा हुआ महसूस करना, या वो जो आपकी फुल एक कैपेसिटी है, ठीक है, काम को करने की, रिलेशनशिप को निभाने की, वो जो है वो काफ़ी हद तक कम हुई है और एक मेंटल एंग्जाइटी का फेज़ जो है वो यहाँ पे नज़र आ रहा है। अच्छा, ज़हनी तौर पे आप इस बात के ऊपर हैं कि अच्छा अगर थोड़ा सा टाइम गुज़रे तो शायद सूरत हाल कुछ बेहतर हो जाए, लेकिन अभी भी आप इस बारे में श्योर नहीं हैं कि आया कि ये होगा भी कि नहीं होगा। यहाँ पे लिब्रा की प्रेजेंस जो है वो बहुत स्ट्रांगली नज़र आ रही है। दोनों मेजर आर्काना जो कि लिब्रा के हैं, जस्टिस और एम्प्रेस, वो दोनों यहाँ मौजूद हैं। और सेम यहाँ पे सेजिटेरियस की प्रेजेंस बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है, व्हील ऑफ फॉर्चून और टेम्परेंस के साथ। इसके अलावा यहाँ पे जो मेजर कार्ड मौजूद है वो कैप्रिकॉर्न का है। अब इस सारी सिचुएशन में जो सूरत हाल है, एक तरफ ये पर्सन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ऐसा पर्सन जिसके साथ आप अपना सही वजूद जो है वो सामने ले आते हैं। आपको कोई पर्दा डालने की, झूठ बोलने की, ड्रामा करने की ज़रूरत नहीं रहती है। आप अपनी ट्रू पर्सनालिटी के साथ, अपनी रियल सेल्फ के साथ आप इनके साथ आ जाते हैं। सो मुझे ये लगता है कि सेकेंड हाफ ऑफ द मंथ तक जाते जाते आप इस पोजीशन में आएंगे, या हो सकता है कि आप ये कोशिश कर रहे हो कि गैर महसूस अंदाज में कुछ ना कुछ ऐसा किया जाए कि सूरत हाल में कुछ नॉर्मलाइज हो। आपको पता है कि आपने ज़्यादती की है। ये 9 ऑफ सोर्ड्स और डेविल का कार्ड जो है ये इस बात को पॉइंट आउट कर रहा है कि आपको पता है कि आपने ज़्यादती की है, और अब आप चीज़ों को दोबारा बैलेंस करने की, फेयरनेस लेकर आने की कोशिश जो है वो कर रहे हैं। अच्छा, इसमें ये बात इम्पॉर्टेंट है, अब ये बात जो है ये बेसिकली वाइस वर्सा हो सकती है।
جو کہ یہاں پہ ایڈوائس کے کارڈ کے ساتھ ہے سیلف ورتھ. یا تو آپ کے ذہن میں اپنی ورتھ نہیں ہے, جو کہ یوزلی لیوز ایسے ہوتے تو نہیں ہیں, موسٹلی لیوز جو ہیں وہ اپنے آپ کو اوور ورتھ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن سیلف ورتھ جو ہے وہ یہاں پہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کی اتنی سیلف ورتھ نہیں ہے کہ دوسرا پرسن جو ہے آپ کو یہ لگتا ہے کہ وہ آپ کو ریجیکٹ کر دے گا, تو بھی آپ غلط سوچ رہے ہیں. اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ دوسرے پرسن کی جو ورتھ ہے اس کے مطابق اس کو دیا نہ جائے اور پھر بھی معاملات ٹھیک چلتے رہیں, تو بھی آپ غلط سوچ رہے ہیں. سو جس کی جون سی ورتھ ہے اس کو وہ ملنی چاہیے, کیونکہ وہ وہی چیز جو ہے وہ ڈیزرو کرتا ہے. اچھا, یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ معاملات ہو سکتا ہے ٹھیک ہونے میں 2 مہینے لگ جائیں, ٹھیک ہے, کیونکہ یہاں پہ ٹیمپرنس کا کارڈ موجود ہے. بہت ہی سلو اور گریجول قسم کی چینجز جو ہیں یا ایک سٹل انداز میں معاملات کو چلانے کی کوشش جو ہے وہی سکسیزفل رہے گی, اور اس بات کا بھی امکان نظر آ رہا ہے کہ یہ بات چلتے چلتے اینڈ نومبر اور دسمبر تک چلی جائے, اور تب جا کے کچھ معاملات جو ہیں وہ بہتر ہوں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگلے 1.5-2 مہینے جو ہیں وہ اگر آپ مسلسل یہ کوشش کرتے رہیں تو چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ سارٹ آؤٹ ہونا شروع ہو جائیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی, کریئر کے حوالے سے ہم دیکھ لیتے ہیں. کریئر کے حوالے سے جو معاملات ہیں اتنا زیادہ کچھ ہیپننگ نہیں نظر آ رہا. بہت ساری چیزیں, بہت سارے تھاٹس, بہت سارے آئیڈیاز ہو سکتا ہیں آپ نے پچھلے کچھ عرصے کے دوران اپنے اندر ہی محدود کیے ہوں اور شیئر نہ کیے ہوں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ پچھلے کچھ عرصے میں اپنے آپ کو سیلف ڈاؤٹ میں رکھا ہوا آپ نے, اور اپنی ہی باتوں کو, اپنی ہی سوچوں کو, اپنے ہی آئیڈیاز کے اوپر جو ہے وہ اتنا کرٹیکل آپ کا پوائنٹ آف ویو ہو جائے کہ آپ اس کو شیئر نہ کریں. لیکن اب یہ سچویشن جو ہے یہ تبدیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے ویل آف فارچون کے ساتھ, اور اس میں آپ کو جو ایڈوائس دی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو چیزوں میں بیلنس لے کر آنا ہے. یہ ورک اور نارمل لائف اس کا بیلنس ہو سکتا ہے, یہ اپنے آئیڈیاز کا بیلنس ہو سکتا ہے. اگر آپ ایکسٹریم آئیڈیاز پہ, کسی بھی ڈائریکشن میں ایکسٹریم آئیڈیاز پہ چل رہے تھے, تو تھوڑا سا اپنے آپ کو واپس لے کر آئیں مڈل گراؤنڈ کے اندر, اور تب آپ جو ہے وہ چیزیں دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ جو کہ پچھلے کچھ عرصے کے دوران جن کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی اور کوئی نہ کوئی لیگل بیٹل کے اندر وہ انوالو تھے, یا ان کے اوپر کوئی شو کاز نوٹس تھا, یا اس قسم کا کوئی بھی لیگل اور سیمی لیگل کوئی نہ کوئی پرابلم ان کے ساتھ تھا, اور اس کی وجہ سے وہ بہت پریشان تھے, تو اس بات کا چانس موجود ہے کہ اس مہینے کے اینڈ یا ارلی نیکسٹ منتھ جو ہے آپ کا وہ معاملہ آپ کی فیور کے اندر جو ہے وہ ریزالو ہو جائے. یہاں پہ جو ایڈوائس کا کارڈ ہے وہ ڈانس اور سیلیبریشن کا کارڈ ہے, اور یہاں پہ میرے پاس باٹم آف دا ڈیک جو ہے وہ بھی 6 آف وانڈس موجود ہے. یہ دونوں کارڈز اس بات کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کی فیور میں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اگر یہ اس مہینے کے اینڈ پہ نہیں بھی ہوا تو ارلی نیکسٹ منتھ یعنی اکتوبر کے سٹارٹ میں ہونے کا اس کا بھرپور امکان ہے. سن کا کارڈ بھی یہاں پہ موجود ہے. سو وہ سب لوگ جو کہ کسی نہ کسی وجہ سے مشکل کا شکار ہیں, چاہے یہ لیگل بیٹل ہے, چاہے کوئی کسی قسم کی آپ کے اوپر آبجیکشن لگی ہوئی ہے, اس بات کا چانس بہت زیادہ موجود ہے کہ اب جا کے یہ معاملات جو ہیں آپ کی فیور میں حل ہو جائیں, اور نہ صرف آپ پوری ڈگنیٹی کے ساتھ, پوری ویلیو کے ساتھ واپس آئیں, بلکہ لوگ بھی آپ کو اپریشیٹ کریں, اور جو جتنی آپ نے اسٹرگل کی ہے یا جتنا مشکل ٹائم آپ نے گزارا ہے پچھلے کچھ عرصے میں کام کے حوالے سے, ٹھیک ہے, اس کے حوالے سے بھی لوگ آپ کو اپریشیٹ کریں. آپ اپنی پوزیشن کے اوپر ریسٹور ہوتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں. اچھا, یہ ریسٹوریشن جو ہے نا اگین یہ دسمبر تک جا سکتی ہے, لیکن آپ کی بات, آپ کی جو چیزیں ہیں یا جو معاملہ ہے وہ آپ کی فیور میں ابھی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ لیو سن, لیو مون اور لیو اسینڈنٹ لوگوں کے لیے تھی. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پہ ملوں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. خدا حافظ.